अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं दिन मलिक। अच्छा, आज के व्लॉग में हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि जो 1 अप्रैल से हांगकांग की गवर्नमेंट ने नए कवानीन मुरतब किए हैं, यानी वो लोग जो हांगकांग के रेजिडेंट्स थे और हांगकांग से बाहर गए हुए थे, उनको 14 दिन से ज़ायद वहाँ पे अरसा गुजर चुका है, तो वो अब वापस आ सकते हैं। मगर ये ख्याल रहे कि अभी ये पाबंदियाँ जो हैं ये विज़िटर्स के लिए जो हैं वो उसी तरह ही कायम है। विज़िटर्स यहाँ पे हांगकांग में अभी तक नहीं आ सकते। हम बात कर रहे हैं हांगकांग रेजिडेंट्स के हवाले से। तो आइए देखते हैं कि वो क्या नए कवानीन हैं जो 1 अप्रैल से इनफोर्स होने वाले हैं। अच्छा, सबसे हम पहले बात कर लेते हैं कि कौन से लोग जो हैं वो फुली वैक्सीनेटेड हैं, जिनके बारे में कहा जा रहा है कि भाई अगर आप हांगकांग में आएँ तो आप फुली वैक्सीनेटेड होने चाहिए। फॉर द पर्पज़ ऑफ इन बाउट ट्रैवलिंग एंड क्वारंटीन रिक्वायरमेंट, जो इन्होंने कवानीन बनाए हैं वो ये हैं कि भाई फुली वैक्सीनेशन जो है उसका ये मतलब होगा कि आपको एट लीस्ट 2 वैक्सीनेशन जो हैं वो लग चुकी हैं। अच्छा, मुझे इस बारे में अक्सर लोगों के फ़ोन आए और उन्होंने पूछा भाई ये जो बूस्टर है क्या ये भी लगवाना लाजमन है? क्या जिन्होंने बूस्टर नहीं लगवाया वो उनको भी फुली वैक्सीनेशन की लिस्ट में डाला जाएगा? तो इस बारे में अर्ज़ ये है कि बूस्टर जो है उसका लगवाना जो है वो ज़रूरी नहीं है। अगर आपने 2 वैक्सीनेशन जो हैं वो लगवाई हुई हैं, दैन यू विल बी कंसिडर्ड एज अ फुली वैक्सीनेटेड पर्सन। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपने बूस्टर नहीं भी लगवाया हुआ तो भी आप फुली वैक्सीनेटेड ही हैं। लेकिन अच्छा है अगर आप लोगों ने बूस्टर लगवाया हुआ है तो वो एक किस्म का आपके पास एक्स्ट्रा डिफेंस सिस्टम आपके पास मौजूद है। अच्छा, इसमें ऐसा है कि बाज़ ऐसे लोग थे जिनको पहली वैक्सीन लगी थी, लेकिन पहली वैक्सीन के बाद उन्हें कोविड-19 हो गया। इस सिनारियो में फिर ये होगा कि अगर आपको पहली वैक्सीन लग चुकी है तो भी आप फुली वैक्सीनेटेड ही होंगे, क्योंकि आपको तो कोविड-19 हो गया और इसलिए आप दोबारा नहीं लगवा सके, तो यू विल बी कंसिडर्ड एज फुली वैक्सीनेटेड पर्सन। अच्छा, अगर आप फुली वैक्सीनेटेड हैं एंड यू आर अकम्पनीड बाय चिल्ड्रन बिलो 12 ईयर ऑफ एज, तो वो आपके साथ आ सकते हैं। उनको अगर वैक्सीन नहीं भी लगी हुई तो भी वो आपके साथ आ सकते हैं। इसी तरह अगर आपकी सेहत जो है वो ऐसी है कि यू वाज नॉट एबल टू गेट दी वैक्सीन और डॉक्टर ने आपको रिकमेंड किया था कि आपको वैक्सीन नहीं लेनी, तो वो लोग भी आ सकते हैं। सम एक्सेप्शंस होंगी, वो आपको चेक करना पड़ेंगी, लेकिन ये कि एटलीस्ट आपके पास डॉक्टर की तरफ से कोई रिकमेंडेशन सर्टिफिकेट या कुछ ऐसा डॉक्यूमेंट ज़रूर होना चाहिए कि जिसकी वजह से ये पता चले कि भी आपने वैक्सीन क्यों नहीं लगवाई। अच्छा, इसमें यह है कि जो क्वारंटीन पीरियड है वो 14 डेज़ ही है, लेकिन गवर्नमेंट ने इसमें यह छूट दी थी कि इफ़ द रिज़ल्ट ऑफ द रैपिड एंटीजन टेस्ट ऑन द 6th day and the 7th day are negative, the relevant arrangement will be adjusted as appropriate, taking into account the development of the local epidemic situation and community risk assessments. यानी जो है ना 6ठे दिन और 7वें दिन अगर आपका जो है ना वो टेस्ट नेगेटिव आता है, वो RATS यानी रैपिड एंटीजन टेस्ट के ज़रिए आपको आप चेक कर सकते हैं। अगर आपका टेस्ट ठीक तो फिर आपको वो छूट दे सकते हैं कि आप चले जाएं। लेकिन इस पे कोई ख़ास कानून जो है इन पर्टिकुलर जो है वो सामने नहीं आया कि भाई आप लाजमन 7वें दिन जो है वो जाएंगे। इसका मतलब है कि गवर्नमेंट जो है वो उस वक्त आपको जो अदारे हैं वो देखेंगे कि भाई क्या सिचुएशन है और फिर वो आपको जाने की इजाज़त देंगे। अच्छा, तो वापस आते हैं। हम बात कर रहे थे कि आपको ट्रैवल करने से पहले आपके पास क्या क्या होना चाहिए। तो एक तो आप फुली वैक्सीनेशन, आपको यू शुड बी फुली वैक्सीनेटेड, एक चीज़ होगी। और दूसरी चीज़ जो है वो होल्ड अ नेगेटिव रिजल्ट प्रूफ ऑफ PCR based nucleic acid test for COVID-19 conducted with specimen collected within 48 hours before the scheduled time of departure of the aircraft। यानी वो जो PCR टेस्ट रिपोर्ट है वो आपके पास होनी चाहिए। 48 आवर्स जो है ट्रैवल से पहले आपने वो टेस्ट करवाना है, उसकी रिपोर्ट जो है आपके पास होनी चाहिए। होटल में आप डेली रैपिड एंटीजन टेस्ट करेंगे, as well as PCR based nucleic acid test on the 5th and 12th day of arrival at Hong Kong। अगर आपका जो PCR based nucleic acid test है वो 5वें रोज़ जो है वो नेगेटिव में आ जाता है, इसके बाद 6th
اینڈ 7th ڈیز جو ہوگا وہ آپ کا ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ جو ہے وہ بھی نیگیٹو میں آتا ہے تو پھر آپ کو جلدی جانے کی اجازت مل جائے گی. لیکن یہ یاد رہے کہ آپ کو پھر گھر پہ جو ہے وہ سیلف کوارنٹین جو ہے وہ 7 دن کرنا پڑے گا. اینڈ یو ہیو ٹو انڈر گو اے کمپلسری PCR نیوکلک ایسڈ ٹیسٹ آن دی 12th ڈے آف رائیول ایٹ ہانگ کانگ ایٹ اے کمیونٹی ٹیسٹنگ سینٹر. یعنی کمیونٹی ٹیسٹنگ سینٹر جو یہاں پہ بنے ہوئے ہیں وہ اگر آپ فرض کریں آپ 7 دن سے پہلے جو ہے وہ نکل آئے ہیں وہاں سے تو پھر اس کے بعد آپ گھر پہ کوارنٹین میں ہیں تو پھر جو ہے 12واں دن اس دن آپ کو جو ہے وہ کمیونٹی جو انہوں نے ٹیسٹنگ سینٹر بنائے ہیں وہاں پہ آپ کو PCR بیس نیوکلک ایسڈ ٹیسٹ دوبارہ کروانا پڑے گا. یہ ٹیسٹ جو ہے وہ آپ کمیونٹی سینٹر پہ بھی کروا سکتے ہیں. اس کے علاوہ وہ جو MTS ہیں یعنی موبائل ٹیسٹنگ اسٹیشن ہے وہاں پہ بھی ہو سکتا ہے. اور ارینج اے سیلف پیڈ ٹیسٹ بائی پروفیشنل سویب سیمپلنگ ایٹ اے لوکل میڈیکل انسٹیٹیوشن ریکگنائز بائی دی گورنمنٹ کے جو کچھ یہاں پہ انہوں نے لسٹ جاری کی ہے جو ریکگنائزڈ ادارے ہیں وہاں پہ بھی آپ جو ہے نا وہ سیلف پیڈ کر کے بھی وہ ٹیسٹ کروا سکتے ہیں. اچھا اس میں یہ ہے کہ جیسے میں نے پہلے بیان کیا کہ جو انڈر 12 ایئر آف ایج جو چلڈرن ہیں وہ ایڈلٹس کے ساتھ ٹریول تو کر سکتے ہیں اگر ان کے پاس ویکسینیشن سرٹیفکیٹ بھی نہیں ہے تبھی وہ ٹریول کر سکتے ہیں. لیکن یہ یاد رہے کہ ان کا جو PCR بیسڈ ٹیسٹ ہے وہ تو لازماً آپ نے 48 آورس پہلے ٹریول سے پہلے وہ ضرور کروانا ہے. اور باقی معاملات جو ہیں وہ جیسے ایڈلٹس کریں گے وہ ویسے ہی ان کا بھی ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ ہوگا اور جو بھی ہوٹل میں اگر وہ نیگیٹو ہیں تو پھر وہ اپنے والدین کے ساتھ جا سکتے ہیں. اور اسی طرح وہ جب سیلف مانیٹرنگ میں ہوں گے سیلف کوارنٹین میں ہوں گے تو پھر باقی معاملات بھی وہی ہوں گے جو بڑے کر رہے ہیں اور ان کو وہ ٹیسٹ بھی کروانا ہے 12th ڈے آف ارائیول ان ہانگ کانگ. اچھا اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ 7 دن کے لیے جو ہے ہوٹل بک کروائیں یا 14 دن کے لیے. تو انہوں نے یہ آپ پہ ہی چھوڑا ہے کہ آپ 7 دن کا کروائیں یا 14 دن کا کروائیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو 7 دن کی ضرورت ہے تو 7 دن کی بکنگ کروائیں اور اگر آپ 14 دن کی بکنگ کروا لیں گے تو پھر آپ کو یو مسٹ ہیو ٹو بی اسٹے فار 14 ڈیز. تو یہ اب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر آپ 14 دن وہاں ٹھہرتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ میں ہوٹل میں ہی 14 دن کوارنٹین کروں تو پھر آپ کو جو ہے فائنلی جب آپ چھوڑیں گے ہوٹل تو وہ آپ کو جو PCR ٹیسٹ ہے وہ نیگیٹو آپ کا آئے گا تبھی وہ آپ کو جانے کی اجازت دیں گے. تو اس سے پہلے وہ 7 دن والی جو آپشن ہے اوبویسلی میرے خیال میں ہر بندہ جو 7 دن کی کروائے گا کیونکہ انہیں پہلے ہی پتہ تو چل ہی جاتا ہے جب وہ ٹریول شروع کرتے ہیں جب اس ٹیسٹ رپورٹ سے کہ بھئی وہ نیگیٹو ہیں. تو میرے تو خیال میں سبھی لوگ 7 دن کا ہی کروائیں گے. لیکن یہ چیز انہوں نے بالکل اوپن رکھ دی ہے کہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ 7 دن کا کرائیں یا 14 دن کا کروائیں. لیکن یہ یاد رہے کہ اگر آپ 14 دن کا کروائیں گے نا تو پھر آپ کو 14 دن ہی وہاں پہ ہوٹل میں کوارنٹین کرنا پڑے گا. اس طرح جب آپ ایئرپورٹ پہ پہنچتے ہیں تو آپ کو ٹیسٹ اینڈ ہولڈ وہ جو آپ کا PCR ٹیسٹ کریں گے اور وہ آپ کا فرض کرے پازیٹیو آ جاتا ہے تو پھر وہ آپ کو اوبویسلی 14 دن جو ہے ہوٹل میں رہنا پڑے گا. اور اس کے بعد وہ آپ کو دیکھیں گے کہ جو بھی یہاں پہ لوکل سسٹم ہے پازیٹیو پیشنٹس کو ڈیل کرنے کا تو وہ اس میں سے آپ کو گزرنا پڑے گا. اچھا اسی طرح آپ کے جو دن ہیں وہ کیسے سٹارٹ ہوں گے تو وہ جس دن سے آپ ٹریول کرتے ہیں اس دن سے سٹارٹ نہیں ہوگا بلکہ وہ جب آپ ہانگ کانگ ایئرپورٹ پہ پہنچتے ہیں اس دن سے آپ کا پہلا دن سٹارٹ ہوگا. بہرحال جی امید ہے آپ کے لیے یہ جو انفارمیشن ہے فائدہ مند ثابت ہوگی. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. میں کسی اور ولاگ میں آپ سے دوبارہ ملوں گا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.